औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम को मेरी तरफ़ से बअदब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फ़ज़ल से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, सेहत और ईमान वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। हस्ब मामूल मैं शुरू में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हो सके तो शेयर भी कर दीजिएगा। इसमें अच्छी बातें होती हैं और मुझे कोई ज़ाती लालच नहीं है। आज जो टॉपिक है वो मेरा ख्याल है किसी ने आज तक इस टॉपिक पे बात नहीं की, तो मैं चाहता हूँ कि इस टॉपिक पे थोड़ी सी लब कुशाई हो जाए। देखिए, हम लोग जो हैं, जो भी कोई अबव 40 है, अबव 50 है, मेरे जैसा बंदा जो अबव 61 है, तो हम लोग तो काफ़ी हद तक अपनी तबई उम्र पूरी कर चुके हैं। अब हमारी नज़रें, निगाहें अपने आने वाले बच्चों पे हैं कि वो कैसे होते हैं। अगर तो वो बच्चे अच्छे हैं तो हमारी दुनिया भी अच्छी है, आखिरत भी अच्छी। अगर खुदा न खास्ता वो बुरे हैं, अल्लाह ना करे कि वो बुरी सोसाइटी में चले जाते हैं, तो हमारा बुढ़ापा भी ख़राब, सुकून भी ख़राब और शोहरत भी ख़राब। तो मुझे याद पड़ता है कि जनरल अबू बकर मिठा जो थे, उन्होंने अपनी एक किताब लिखी जिसमें उन्होंने लिखा कि मैं पूरी ज़िंदगी में अपने वालिद साहब से चंद बार से मुराद 3 या 4 मरतबा मिला हूँ। ये अलग बात है कि जनरल मिठा के वालिद साहब दूसरी जंग अज़ीम में हिस्सा लिया। इवन देन कहते हैं जब भी वो घर पे होते तो मेरे मुलाकात करना कोई आसान नहीं होता था। उस वक़्त रवाज था कि वालिदैन बच्चों के साथ गैप रख कर चलते थे और फिर उसके बाद उस वक़्त यही रवाज था। आहिस्ता आहिस्ता यह रवाज ख़त्म होता चला गया। तो बहरहाल ये सिलसिला काफ़ी अरसा रहा, लेकिन अब वक्त तब्दील हो गया है। अब वक्त बड़ी तेज़ी से के साथ तब्दील हो गया है। अब वक्त आ गया है बच्चों से दूरी की बजाय बच्चों के साथ कुर्बत बढ़ानी है, बच्चों के साथ दोस्ती करनी है। दोस्त को हर बात बता देता है। जिन वालिदैन ने अपने बच्चों के साथ दोस्तियां की हैं वो फ़ायदे में रहे हैं। उनको पता चल जाता है कि हमारा बच्चा किसके साथ बैठता है, किसके साथ उठता है, उसकी एक्टिविटी क्या है, क्या खाता है, क्या पीता है, क्या पढ़ता है और कहाँ जाता है। अगर दोस्ती है तो, अगर दोस्ती नहीं है तो कोई बुरे लोग जो हैं उसको दोस्त बना कर कहीं ले जाएंगे और फिर वो बिगड़ जाएगा। तो कितना अच्छा हो कि आप 24 घंटे में कम से कम 3 नहीं तो 2 दफ़ा का खाना का तो इकट्ठे खाएं। बाज़ वालिदैन बहुत मसरूफ़ होते हैं कारोबार में, जॉब में, तो 3 टाइम मुश्किल है, तो कम से कम 2 वक्त का खाना तो उनके साथ खाएं और ना चाहते हुए भी उनके साथ बातें करें, गपशप लगाएं, दिन भर की एक्टिविटीज़ पूछें कि क्या आपने आज किया, किसके साथ क्या बातचीत हुई। अगर वो गलती भी हुई है तो उस गलती को बड़े प्यार से उसको सुलझाएं, प्यार से उसको समझाएं कि भाई ये काम अच्छा नहीं है किया हैं, अगर ऐसे करते तो ज़्यादा मज़ा आता। उनके साथ घुल मिल जाएं। मैं बार बार अपनी औलाद का जिक्र करना अच्छा नहीं समझता, लेकिन हकीकत है मैंने अपने बच्चों के साथ दोस्ती की। उनकी फरमाइश अपनी हैसियत के मुताबिक उनकी फरमाइशें भी पूरी की। ठीक है, फरमाइश पूरी करना शर्त नहीं, लेकिन दोस्ती वक्त की ज़रूरत है। अगर आज आप अपने बच्चों के साथ माफ़ कीजिएगा, अगर आज आप अपने बच्चों के साथ दोस्ती नहीं करते, आप अपने कारोबार में मसरूफ़ हैं, आप अपनी जॉब में मसरूफ़ हैं माफ़ कीजिएगा, आप 100 एक्टिविटीज़ हैं आपकी, आपने कई कारोबार शुरू किए हैं, कई कोठियाँ बना ली हैं, कई फैक्ट्रियाँ, घर बार बहुत कुछ बना लिया है, लेकिन अगर औलाद ही जो है वो आपके कंट्रोल में नहीं, तो वो और उसको दीनी तालीम भी नहीं है, तो आपके इस दुनिया से चले जाने के बाद, बल्कि मैं कहूँगा मेरे इस दुनिया से चले जाने के बाद, तो
میری اولاد تو کوئی نیکی کا کام نہیں کرے گی، نماز نہیں پڑھے گی، تو نیک اولاد صدقہ جاریہ اسی لیے ہوتی ہے، کوئی نماز پڑھتی ہے اور جب وہاں پڑھتی ہے اس جگہ پہ پہنچتی ہے، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، ربنا اغفر لی ولوالدی، تو یہاں پہ جب پہنچتے ہیں تو دعا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ وہ نامہ اعمال میں لکھتے ہیں، اگر کوئی عذاب ہو رہا ہے، کوئی سختی ہو رہی ہے تو وہ کم ہو جاتی ہے۔ تو آپ لوگوں سے ہمبل گزارش ہے کہ اپنے آنے والی نسل کو بچا لیں، ابھی بھی وقت ہے۔ یہ اگر آپ 14، 15، 16، 17، 18، 20 سال کے بچے کے ساتھ دوستی کرنے کی کوشش کریں تو بہت مشکل ہو جائے گا۔ بہتر ہے 2، 3 سال کے بچے کے ساتھ ہر وقت اٹیچ رہیں۔ بچوں کا سب سے بہترین ٹیوٹر اس کے والدین ہوتے ہیں، اس کے والدین ہوتے ہیں۔ آج جب بچہ اسکول سے آئے چھوڑ دیں پوری ایکٹیویٹیز کو چھوڑ دیں، کام جاب سے آئے، کاروبار سے آئے، بچوں سے اپنا سبق سیکھا، قرآن پاک صبح صبح ان کو پڑھائیں اور تعلیم کے بارے میں ان کے ساتھ ڈسکس کریں بھی کون سا ٹیچر اچھا ہے، ٹیچرز کے ساتھ میٹنگ کریں اور وہاں سے اس کی سوسائٹی کا پتہ چلے گا یہ کس سوسائٹی میں ہے، کس طرف جا رہا ہے۔ تو یہ جب آپ آگاہ ہو جائیں گے کہ ہمارا بچہ صحیح لائن پہ چل رہا ہے تو سمجھ لیں کہ آپ کی دنیا بھی اچھی ہوگی اور آخرت بھی اچھی ہو گئی۔ یہ بہت ضروری میں نے بات کی ہے، شاید میرا انداز بیان اتنا اچھا نہ ہو، پر اثر نہ ہو، لیکن بات بڑے کام کی ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ دوستیاں کر لیں، جو گیپ ہے وہ ختم کر دیں، ان کے ساتھ ہنسیں، کھیلیں، باتیں کریں، ان کو چھوٹے بچے ہیں تو ان کو اپنے کندھوں پہ اٹھا لیں، ان کے ساتھ پارک میں جا کے سیر کریں، پکنک پہ جائیں، ان کی صلاحیتیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں، ان کی صلاحیتیں نکھر کر سامنے آئیں اور آپ خوش قسمت رہیں گے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تعالی۔ تو میری ہمبل بڑی عاجزانہ سی آپ سے گزارش ہے کہ پلیز آپ اپنے بچوں کے ساتھ قریبی روابط بنا لیں اور دوسروں کے ساتھ ان کی دوستی نہ ہونے دیں، ان کی دوستی نہ ہونے دیں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اب بھی وقت ہے، اپنے چھوٹے سے پیارے پیارے بچوں کے ساتھ دوستیاں کر لیں۔ میں یہاں کہنا اچھا نہیں لگتا، میں ابھی ریسنٹلی امریکہ میں تھا تو میری پوتی، میں موبائل پہ PSL کا میچ دیکھ رہا تھا تو پوتی وہ دیکھنے لگی کہ یہ کیا چیز ہے، بڑے غور سے دیکھنے لگی، یکدم وہ گھبرا گئی بھی، میں واٹ ہیپن، تو اس نے مجھے کہا موبائل از ناٹ الاؤڈ ٹو می، وہ ڈر گئی کہ والدین نے منع کیا ہوا ہے کہ تم نے موبائل نہیں دیکھنا، ٹی وی ہے وہ بھی جو ہے چند ایک چینل جو ہیں وہ سبسکرائب کیے ہوئے ہیں جس میں وہ چاہے وہ دیکھ سکتی ہے، لیکن وہ ان کے ساتھ کھیلتے ہیں، سامنے پارک ہے، پارک میں ان کے ساتھ لے جاتے ہیں، ان کے ساتھ باتیں کرتے ہیں، کھیلتے ہیں، ان کو سوئمنگ کرواتے ہیں، اسکیٹنگ کرواتے ہیں۔ اسی طرح میری بیٹی ہے، وہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ اسکول کی پوری رپورٹ لیتی ہے، ٹیچرز کے ساتھ ملتی ہے، حالانکہ وہ اتنی مصروف ہے، ڈاکٹر ہونے وہاں بیرون ملک ڈیوٹی بڑی ٹف ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود جیسے بھی ہے وہ اپنے بچوں کی رپورٹ لیتی ہے اور بچوں کے ساتھ گپ شپ لگاتی ہے، کھانا ان کے ساتھ کھاتی ہے۔ تو یہ ایک گھر کا مسئلہ نہیں حل ہوگا، یہ مسئلہ ہے پوری سوسائٹی میں سب لوگ یہ کریں کہ اپنے بچوں کو بچا لیں۔ آنے والا وقت جو ہے وہ بچوں نے چلانا ہے، وہ انہوں نے ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنی ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ وقت ہے، خاص طور پر ان کے لیے جن کے بچے ابھی 2، 3، 4 سال کے ہیں۔ جب تھوڑے سارے بڑے ہو گئے، اسکول میں ان کی دوستیاں شروع ہو گئیں تو پھر مشکلات بھی شروع ہو گئیں۔ پلیز میری ان باتوں پہ غور کیجیے گا، اگر ہو سکے تو میرے YouTube چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا۔ نہیں، اگر آپ شیئر نہیں کرنا چاہتے تو میری باتیں زبانی لوگوں کو بتا دیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ مجھے مایوس نہیں کریں گے اور آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔
تب تک اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.